बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। भाई चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिया करें, लाइक और शेयर भी कर दिया करें, कमेंट्स भी कर दिया करें, शुक्रिया। चलते हैं कहानी की तरफ। इसने 8:45 थाने के बैरूनी गेट पर हमसे मिलना था और राजी ने कल्पना को लेकर थाने से आगे मुकर्रर मकाम पर छोड़ना और थाने के बाहर हमें मिलना था। तीनों फौजी और थाइयों ने दो दो की टोलियों में ठीक 8:45 थाने पहुंचना था। सबको मुकम्मल हदायत देकर और घड़ियां मिलाकर मैं वापस अपने होटल आ गया और वुजू करके 2 रकत नफल अपनी कामयाबी के लिए अदा किए और गिड़गिड़ा कर रब्बिल इज्जत से दुआ की कि मुझे इस मिशन में कामयाबी अता करे। इस मिशन में खुदा नख्वास्ता नाकामी की सूरत में कम अज कम मैं तो अपनी जान दे देता। कैसर के साथियों की गिरफ्तारी मेरे दिल और दिमाग पर इतना बड़ा बोझ बन चुकी थी जिसको बयान करना मुश्किल है। मेरी वजह से ये सब मुसीबत में गिरफ्तार हुए थे और अब ये मेरा फर्ज था कि इन्हें रिहा करवाऊं या इस कोशिश में अपनी जान दे दूं। रब्बे जुल जलाल वल इकराम की ज़ात और इसके कादर मुतलक होने पर यकीन कामल और इससे अपनी हाजत बयान करने और मदद मांगने से मेरे दिल को बड़ा सहारा मिला। दिन का कमरे में आराम करने में गुजारा। रात को कार्रवाई में कामयाबी के बाद हमें मुसलसल 8 घंटे चलना था जिसके लिए हमारा ताज़ा दम होना लाजमी था। खुदा नख्वास्ता अगर उम्मीदों के बरअक्स सूरत हाल पेश आई तो मैंने इसके मुतल्लक सोचना ही छोड़ दिया। अभी शाम के 7 ही बजे थे कि होटल में शोरगुल की वजह से मैं अपने कमरे से बाहर आ गया। 2 डंडे बरदार सिपाही रमेश की तलाश में आए थे और इसके कमरे के दरवाजे को पीट रहे थे। होटल का मैनेजर इन्हें बार बार कह रहा था कि रमेश होटल से बाहर गया है, लेकिन वो सुनी अनसुनी कर के दरवाजे को मुसलसल पीटे जा रहे थे। मैं जल्दी से कमरे के अंदर गया और फौरी तौर पर रवानगी की तैयारी करके अपना बैग कंधे पर लटका कर होटल की रिसेप्शन पर आ गया। मेरे सामने ही कैसर होटल में दाखिल हुआ। मैंने इसे होटल की पहली मंजिल पर इसके कमरे पर पुलिस की मौजूदगी का बताया। अब नहीं था कि हम इशारों में बातें करते। कैसर ने कहा कि मेरे कमरे में इसका सिर्फ कपड़ों का एक बैग पड़ा है। मैंने कैसर को कहा कि वो कुछ देर के लिए होटल से बाहर चला जाए और इस वक्त वापस लौटे जब पुलिस वालों के साथ थाने पहुंचने का वक्त हमारे अटैक करने के वक्त के मुताबिक हो। मेरी बात सुनकर वहीं से वापस लौट गया। इस होटल के रेस्टोरेंट में गुलाबी कमीज वाला मुखबर अब भी बैठा हुआ था। कैसर से बात करते वक्त मैं कनखियों से इसे भी देख रहा था। इसने हमें बातें करते देखकर और पेन निकालकर इस पर कुछ लिखा और कैसर के बाहर जाते ही वो होटल के दरवाजे तक गया और फिर वापस लौट आया। अब मैं भी इसकी निगरानी की लिस्ट में शामिल हो चुका था और शायद वो कोई फैसला ना कर पाया था कि रमेश के पीछे जाए या मेरी निगरानी करे। इससे यकीनन पुलिस के सिपाहियों की होटल में आमद का पता था। अब हमारे पास वक्त बहुत कम था। मैं फौजियों के कमरों में गया और जेसीओ को कहा इन्हें अभी जल्द अज जल्द होटल से निकल जाना चाहिए। अगले 5-7 मिनट में वो भी अपना सामान और चादरों में छुपाई लाठियां राइफलें लेकर रिसेप्शन पर आ गए और होटल से चेकआउट करके रेस्टोरेंट में बैठ गए। मैं बागम बाग टैगोर होटल में गया। वहां भी सारे थाइयों राजी और कल्पना तैयार बैठे थे। मैंने इन्हें कहा कि हालात ऐसे हो चुके हैं कि अब मुकर्रर वक्त तक इंतजार नहीं किया जा सकता, लिहाजा वो जल्द अज जल्द अपने मुकर्रर मकाम तक पहुंच जाएं और बाकी मेरे साथी इंतजार करें। इन्हें यह हदायत देकर मैं फिर किंग होटल की तरफ आया। रास्ते में कैसर की मखसूस सीटी बजी। मैं वहीं रुक गया और कैसर एक दुकान की ओट से निकल आया। मैंने इसे कहा कि अब यही बेहतर है कि वो अभी अपना होटल वापस जाए और सिपाहियों के हमरा थाने जाए। कानून के मुताबिक सिर्फ 2 सिपाही ना तो तुम्हें गिरफ्तार कर सकते हैं और ना ही हथकड़ी लगा सकते हैं। तुम्हें इनके साथ आहिस्ता चलते हुए थाने जाओ। हम भी इस वक्त तक वहां पहुंच चुके होंगे और प्रोग्राम के मुताबिक फौरी ही अपनी कार्रवाई शुरू कर देंगे। कैसर को मैंने होटल वापस जाने और सिपाहियों के हमरा थाने जाने का इसलिए कहा था क्योंकि मैं चाहता था कि हमारी कार्रवाई के दौरान पुलिस की ज्यादा से ज्यादा नफरी थाने में मौजूद हो। कैसर और मैं तकरीबन आगे पीछे होटल में दाखिल हुए। कैसर सीधा अपने कमरे में गया और चंद मिनटों में ही अपना बैग उठाए
दोनों सिपाहियों के साथ होटल से निकल गया। मैंने फौजियों को इशारा किया और वो भी होटल से बाहर चले गए। मैं अभी बैरूनी दरवाजे की तरफ बढ़ा था, गुलाबी कमीज वाला मुखबर भी उठ खड़ा हुआ। थाने की तरफ जाने में हमारी तरतीब यूं थी कि तकरीबन 50 मीटर आगे कैसर और दोनों साथी और पीछे तीनों फौजी और इनसे 20 मीटर पीछे मैं और मुझसे थोड़े ही पीछे नंबर 2 था। जब थाने दिखाई देने लगा तो फौजी रुक गए और मैं और नंबर 2 आगे बढ़ गए। थाने से चंद कदम आगे मेरा नंबर 2 अपने दो साथियों के हमरा खड़ा था। मैं थानियों से चंद कदम आगे और आगे चला गया। कैसर तो थाने के अंदर जा चुका था, लिहाजा मुखबर मेरी असलियत जानने, क्योंकि मैंने होटल में इसके सामने कैसर से बात की थी और इनाम के लालच में मेरे पीछे लग गया, वो भी थाइयों से आगे बढ़ गया। मैं यकलख्त वापस पलटा और मुखबर को गले से दबोच लिया। सारे थाई मेरे पास आ गए। मैंने नंबर 2 को कहा, ये पहले कैसर की और अब मेरी मुखबरी और असलियत जानने के लिए यहाँ आया है, क्यों न हम अपनी कार्रवाई का इसी से आगाज करें। गर्दन से दबोचे मैंने इसके मुंह पर हाथ रख दिया। अभी थाई ने इसकी पीठ में ऐन दिल के मुकाम पर अपना छुरा घोंपा और खंजर को घुमा दिया। मुंह पर हाथ रखकर मैंने इसकी आवाज बंद कर रखी थी। थोड़ा सा तड़पा और ठंडा हो गया। मैंने इसकी लाश घसीटकर सड़क के दो रोया दरख्तों से परे फेंक दी। इस सना में राजी भी कल्पना को मुकर्रर जगह पर छोड़कर वापस आ चुका था। राजी थाने के बाहर खड़ा हो गया और हम एक एक करके थाने में दाखिल हुए। थाने के सहन में 3 लाशें पड़ी थीं। ये बॉर्डर क्रॉस कराने वालों की थीं और पोस्टमार्टम के बाद थाने लाई गई थी, क्योंकि वो इलाका जहां हमने इन्हें हलाक किया था इस थाने की हदूद में था। लाशों के पास कोई न था और गालबन इनके लवाकिन का इंतजार किया जा रहा। नक्शे को जहन में रखते हुए SHO के कमरे में दाखिल हुआ। कमरे में SHO और ASI दोनों कुर्सियों पर बैठे थे और एक जानिब कैसर खड़ा था। SHO के कमरे के बाहर बैठे सिपाही ने मुझे बगैर इजाजत अंदर जाने से रोका, लेकिन इसे शट अप कहकर मैं कमरे में दाखिल हो गया। SHO ने सवालिया निगाहों से मेरी तरफ देखा। मैंने इसे अंग्रेजी में कहा, मैं इंडियन ईस्ट आर्मी की इंटेलिजेंस से हूँ और जैसूर के करीब हमारे हेलीकॉप्टर की तबाही के तहकीकात के लिए पहले जैसूर और फिर वहां से दर्सना के रास्ते शांतिपुर आया हूँ। मेरे 3 माताब भी मेरे साथ हैं और हम किंग होटल में ठहरे हैं। हमारी तहकीकात के मुताबिक चंद भारतीय गरदारों ने इस हेलीकॉप्टर को तबाह किया है और वो अब शांति नगर में तुम्हारी हिरासत में है। मैं तुमसे फौरी तौर पर इंतहाई जरूरी बात करना चाहता हूँ। मेरे पास इन गरदारों के खिलाफ सबूत के लिए एक खत ही काफी है जो मुझे जय वकुआ से मिला है। मेरे पास आओ ताकि तुम्हें ये खत दिखाऊं। SHO के लिए मेरी अचानक आमद, मेरे अंदाजे गुफ्तगू और ईस्टर्न आर्मी की इंटेलिजेंस से मेरा ताल्लुक होना इतना गैर मुतवक्को था कि इसकी सोचने समझने की कुव्वत बिल्कुल सलब हो गई। मैं खिड़की के पास जाकर खड़ा हो गया। SHO अपनी कुर्सी से उठा, मुझे सलूट किया और मेरे पास आ गया। कैसर मेरी एक एक हरकत को देख रहा था। SHO के अपने करीब आते ही मैंने जेब से सिलेंसर वाला पिस्टल निकाला और इसकी कनपट्टी से लगा दिया और इसका सरकारी रिवॉल्वर बेल्ट के पाउच से निकाल लिया। इस वक्त कैसर ASI पर झपटा जो हमारी तरफ देख रहा था और अपना रिवॉल्वर इस पर तान कर इसका सरकारी रिवॉल्वर ले लिया। इन दोनों पुलिस वालों को मैंने कमरे की दीवार के साथ साथ खड़ा होकर हाथ सर पर बांधने को कहा, जिसके बिला चूंचरा उन्होंने तकमील की। कमरे के दरवाजे पर पर्दे पड़े हुए थे। दोनों को अपने पिस्टल की जद में लेते हुए कैसर को कहा कि दरवाजे पर बैठे सिपाही को कहे कि SHO ने हेड मुहर्रर को फौरी तौर पर माल खाने, असला खाने और हवालात की चाबियां लेकर आने का कहा है। कैसर ने सिपाही को पैगाम देने के लिए दरवाजा खोला। हंसते हुए पलटकर मुझे कहा, हमारे साथियों ने यह काम पहले ही कर रखा है। आने का सारा अमला सरों पर हाथ बांधे उल्टा लेटा है। मेरे कहने पर कैसर ने दरवाजा बंद कर दिया। मैंने हर किस्म के रिस्क को भी मुमकिन हद तक कम करना चाहता था और मेरी निगाह में दुश्मन को जिंदा रखना बड़ा रिस्क था। मैंने यके बाद दीगर SHO और ASI की कनपट्टियों पर अपने पिस्टल की नाल रखकर 2 फायर किए। मेरे पिस्टल का सिलेंसर बहुत आला क्वालिटी का था। ठुस की हल्की सी 2 आवाजें आईं और दोनों पुलिस वाले गोलियां लगने के बाद हाथों से दीवार का सहारा लेने की कोशिश में नाखूनों से दीवार खुरचते हुए
فرش پر ڈھیر ہو گئے۔ ان دونوں کی پسٹل اپنی جیبوں میں ڈال کر ہم ایس ایچ او کے کمرے کے باہر آئے۔ وہاں عجیب سما تھا۔ تھانے کے درمیانی بڑے کمرے میں تھانے میں موجود سارا عملہ بالکل خاموش، سروں پر ہاتھ باندھے فرش پر الٹا لیٹا ہوا نے ہیڈ مارر سے اسلحہ خانے، مال خانے اور حوالات کی چابیاں لے لی تھی اور کیسر کے سارے ساتھی حوالات سے باہر کھڑے تھے۔ میں نے پولیس والوں کے دونوں ریوالور اور کیسر کے ساتھیوں کو دیے۔ دو تھائیوں کو تھانے کی عمارت کے باہر اور کمپاؤنڈ کے اندر پہرا لگایا۔ جے سی او اپنے ایک سپاہی کے ساتھ اسلحہ خانے اور مال خانے کے تالے کھولنے لگا۔ اس بڑے درمیانی کمرے میں ہی ایس ایچ او، ہیڈ محرر، اسلحہ خانہ، مال خانہ اور حوالات کے دروازے تھے۔ ہیڈ محرر اتنا خوفزدہ تھا کہ جے سی او کو اس نے چابیوں کے دو بڑے گچھوں میں سے خود ہی ہماری مطلوبہ چابی دی تھی۔ مال خانے کے اندر بہت کچھ سامان پڑا تھا۔ کیسر کے ساتھیوں نے وہاں سے صرف اپنا اسلحہ اور گولیاں اٹھا لی۔ اب اسلحہ خانے کے گیا، وہاں پر پرانی 303 کی رائفلیں، دو سٹینڈ گنیں، ایک آنسو گیس پھینکنے والی گن اور اس کے درجنوں شیل اور تمام اسلحے کی بے شمار گولیاں پڑی تھی۔ میں نے ساتھیوں کو دونوں مشین گنیں اور ان کی گولیاں، فالتو میگزین اور سرکاری ریوالور کی خاصی تعداد میں گولیاں اٹھانے کا کہا۔ ہم اسلحہ خانے سے باہر آ گئے۔ فرش پر لیٹے ہوئے کل 16 پولیس والے تھے۔ بھارتی بنگال اور بنگلہ دیش میں اے ایس آئی سے کم عہدے کے پولیس والے قمیض اور ڈھیلی نکریں پہنتے ہیں۔ ان میں سے کئی خوف کے مارے نکریں خراب ہو چکی تھیں۔ پہلے سے فیصلہ ہونے کے باوجود انہیں ہلاک کرنے کی میری نیت ڈاواں ڈول ہونے لگی۔ میرے اس خیال اور سوچ میں چند ہی سیکنڈ گزرے تھے کہ ایک سپاہی یکلخت کھڑا ہو گیا اور کیسر کے ایک ساتھی پر جھپٹا نکلی اور اس کی پشت میں جا لگی۔ وہ چیخنے لگا تو میری دوسری گولی نے اسے بالکل خاموش کر دیا۔ میرے دل میں چند لمحوں کے لیے ہمدردی کا جو جذبہ ابھرا تھا وہ پھر وحشت اور درندگی میں بدل گیا۔ میں نے کیسر کو دو ساتھیوں کو باہر پہرے پر لگا کر دونوں تھائیوں کو اندر بلوایا اور انہیں مال خانے میں جانے کو کہا۔ نمبر 2 بھی ان کے ساتھ ہی مال خانے میں چلا گیا۔ فوجی ایک ایک سپاہی کو ٹھوکریں مار کر اٹھاتے اور اسے سر پر ہاتھ باندھنے مال خانے کے اندر لے جاتے۔ اندر تھائی انہیں صفائی اور پھرتی سے ان کی گردنیں کاٹ رہے تھے کہ باہر ذرا سی بھی آواز نہیں آتی تھی۔ البتہ خون بہہ کر بڑے کمرے میں آ رہا تھا۔ ان 15 سپاہیوں اور ہیڈ محرر کو ایک سپاہی تو میری گولیوں سے پہلے ہی ہلاک ہو چکا تھا۔ پورے 21 منٹ میں جہنم رسید کر کے نمبر 2 اور اس کے دونوں ساتھی مال خانے سے باہر آ گئے۔ کیسر کے ساتھیوں نے مال خانے، اسلحہ خانے، حوالات اور ایس ایچ او کے کمرے کو تالا لگائے۔ دونوں لال ہو رہی تھی۔ انہوں نے جھٹ پٹ قمیضیں بدلی اور ہم سب تھانے سے باہر آ گئے۔ تھانے کے مین بلڈنگ میں داخلی دروازے کو بھی تالا لگا دیا گیا۔ ڈسٹریبیوٹر، کور اور گورنر نکال لیا۔ راضی ابھی تک باہر کھڑا تھا۔ بنگلہ دیشی فوجیوں سے چھینی ہوئی ایک رائفل میں نے بما گولیوں کے راضی کو دلوائی اور تھائی ساتھی کو اس کے بدلے سٹین گن دی۔ اس ساری کارروائی میں ہمارے اندازاً 45 منٹ صرف ہوئے تھے۔ رات کا گہرا اندھیرا پھیل چکا تھا۔ ہم خاموشی سے رانا گھاٹ کی طرف چل پڑے۔ کلپنا تھانے سے تھوڑی دور ہی اندھیرے میں کھڑی ہمارا انتظار کر رہی تھی۔ اس کے پاس پڑا سامان اٹھایا گیا۔ کیسر نے ایک عقل مندی کی تھی کہ شانتی پور سے اس نے بڑے ٹارچ اور سیل خرید لیے تھے۔ جے سی او کی رہنمائی میں ہم نے رانا گھاٹ کی طرف تیز رفتاری سے بڑھنا شروع کیا۔ ہم تھانے کے ٹیلی فون کی تاریں کاٹنا بھول گئے تھے۔ کیسر نے مجھے یاد دلایا تو میں نے کہا، تھانے میں کوئی زندہ ہوگا تو جواب دے گا۔ ٹیلی فون کی گھنٹی بج کر خود ہی خاموش۔ ٹیلی فون کی لائن کاٹنے کی غلطی تو مخصوص ہماری جلد بازی اور غفلت کی وجہ سے ہوئی تھی۔ اس کا جواب دے کر میں نے وقتی طور پر تو کیسر کو مطمئن کر دیا تھا اور خود بھی اس سے زیادہ اہمیت نہ دی، لیکن میری اس حد سے زیادہ خود اعتمادی اور چوک کا ہم کو بہت جلد خمیازہ بھگتنا پڑتا۔ واقعات کے تسلسل کو قائم رکھنے کے لیے ہمیں آئندہ پیش آنے والے حالات کی وجہ سے یہاں بیان کرتا ہوں، جس کا علم ہمیں بعد میں ہوا۔ ایس ایچ او کے گھر پر بھی ٹیلی فون تھا۔ جب روز کے معمول سے زیادہ وقت گزرنے پر بھی ایس ایچ او گھر نہ پہنچا تو اس کے گھر والوں نے تھانے فون کیا۔
کوئی جواب نہ ملنے پر آئندہ 2-3 منٹوں میں جب نہ تو ایس ایچ او گھر آیا اور نہ ہی تھانے سے کسی نے فون اٹینڈ کیا تو اس کے گھر والوں نے اپنے ملازم کو تھانے بھیجا، جس نے واپس آ کر بتایا کہ تھانے کے مین گیٹ پر تالا لگا ہوا ہے اور تھانے کی سب بتیاں روشن ہیں۔ یہ ایک غیر معمولی واقعہ تھا۔ تھانے دار کے باپ نے، جو ایک ریٹائرڈ فوجی تھا، جب خود تھانے جا کر تالا لگا دیکھا تو وہ سیدھا شانتی نگر کے قریبی ہی فوجی چوکی پر گیا اور چوکی کے انچارج میجر کو صورتحال بتائی۔ میجر اپنے چند سپاہیوں اور تھانے دار کے باپ کو لے کر اپنی جیپ میں تھانے پہنچا اور وہ مین گیٹ کو تالا توڑ کر اندر داخل ہوئے۔ تھانے کی اندرونی عمارت کا دروازہ کھول کر جب وہ مین ہال میں داخل ہوئے تو مقتولین کی خون سے فرش بھرا ہوا تھا۔ تھانے میں داخل ہونے کے 20 منٹ کے اندر ہی ساری صورتحال ان پر واضح ہو گئی۔ میجر نے ایس ایچ او کے فون سے ہی پولیس اور فوج کے اعلی حکام سے رابطہ کیا اور 1 گھنٹے میں ہی شانتی پور سے باہر نکلنے کے تمام رستوں کی ناکہ بندی کر دی گئی، بلکہ بنگلہ دیش سے ملنے والی سرحدی نگرانوں بی ایس ایف کو بھی چوکس کر دیا گیا۔ تھانے کے بڑے کمرے میں بہنے والے خون سے ہم میں سے کئی کے جوتے لتھڑ گئے تھے اور ہمارے ان خونی قدموں کے نشان رانا گھاٹ کے رستے پر بھی پائے گئے تھے۔ دونوں بھائی مقتولین کی خون کی چھینٹوں سے بری قمیضیں بھی وہیں چھوڑ کر آ گئے تھے۔ فوجیوں نے فوری طور پر سراغ رساں کتے منگوائے، جنہوں نے ان قمیضوں کی بو پر تھائیوں کا پیچھا کرنا شروع کیا اور ہم سب تک پہنچنا تھا۔ فوجی اور پولیس کے اعلی حکام کی شانتی پور میں آمد اور ہمیں پکڑنے کے انتظامات میں 2 گھنٹے سے زیادہ صرف ہو گئے۔ رانا گھاٹ کی طرف ہمارے جانے کا تعین ہونے پر خصوصی طور پر فوجی سراغ رساں کتے، فوجی جوانوں اور قریبی پولیس کی چوکیوں کی نفری کی ٹولیاں ہمارے تعاقب کے لیے تیار کی گئیں۔ اب ہماری سنیے، ہمیں مسلسل چلتے ہوئے تقریباً 6 گھنٹے ہو چکے تھے اور ہم تھکن سے بے حال 10-15 منٹ سستانے کے لیے رکے ہوئے تھے کہ ہمیں اپنے پیچھے درختوں کے گرے ہوئے پتوں کے چرمرانے کی آواز آئی۔ ہم سب چونکے، لیکن ابھی کچھ سمجھ بھی نہیں پائے تھے کہ مدھم لائٹ والے سائیکل پر بھارتی فوجی وردی پہنے ایک جوان ہمارے پاس آ کر سائیکل سے اترا اور ہانپتے ہوئے بنگالی زبان میں بولا، اپنے لیڈر سے ملواؤ۔ اس کے وہاں پہنچتے ہی ہم نے اپنے سائیڈ آرم چھوٹا اسلحہ نکال لیے تھے۔ جے سی او اسے میرے پاس لے آیا اور اسے کہا کہ یہ ہمارے لیڈر ہیں۔ بھارتی فوج نے ہماری بنگالی زبان میں جو کچھ کہا، اس کا ترجمہ جے سی او نے اردو میں کیا۔ جے سی او 20 برس سے زیادہ عرصے سے فوج میں تھا اور سکوت ڈھاکہ سے قبل کراچی اور لاہور میں بھی تعینات رہ چکا تھا اور بخوبی اردو بولتا تھا۔ قسط کے شروع میں شانتی پور کے حالات اس نے بتائے تھے۔ بھارتی فوج کے یہ جے سی او بھی مسلمان تھا اور مسلمانوں اور پاکستان سے ہمدردی کے جذبات رکھتا تھا۔ اسے جب ہمارے تعاقب میں جانے کے انتظامات کا علم ہوا تو اپنی ہمدردی کے جذبے پر قابو نہ پا سکتے باعث وہ ہمیں یہ بتانے کے لیے اپنی سائیکل پر رات ٹھوکریں کھاتا اور گرتا پڑتا ہم تک پہنچا تھا۔ چونکہ ہمارے خلاف آپریشن میں یہ خود شریک نہ تھا، لہذا اسے موقع مل گیا کہ ہم پر اچانک افتاد پڑنے سے قبل ہمیں آگاہ کر سکے۔ اس نے یہ بھی بتایا کہ اس رستے پر چونکہ جیپ اور ٹرک نہیں آ سکتے، اس لیے ہمارے تعاقب میں آنے والے ٹیمیں پیدل ہی آ رہی ہوں گی، لیکن سورج طلوع ہونے پر بھارتی فوج کے ہیلی کاپٹر بھی ان ٹیموں کی مدد کے لیے آ جائیں گے۔ وہ بھارتی فوج